वजीर आजम इमरान खान ने आज 2.5 साल में पहली बार डायरेक्ट अवाम से टेलीफोन कॉल्स के जरिए बात की। क्या हुकूमती मशीनरी इतनी नाअहल है कि अवामी मसाइल से बाखबर रहने के लिए वजीर आजम को अवाम से ही बात करनी पड़ रही है? क्या वजीर आजम को आज की इस एक्टिविटी से पहले अवाम की मुश्किलात और मसाइल का कोई इदराक नहीं था? जो उलझने 2.5 साल से नहीं सुलझ सकी, क्या इस 1 घंटे की एक्टिविटी से वो हल हो जाएंगी? माजी में भी कई हुक्मरान इस तरह के अवामी राब्ते करते रहे हैं। 1997 में मियां नवाज शरीफ ने अवाम से टेलीफोनिक राब्ते का सिलसिला शुरू किया था और उस वक्त टोल फ्री नंबर के ज़रिए अवाम से रब्ता किया गया था। लोग रब्ता करते थे और उनके मसाइल हल करने के लिए अहकामात भी जारी किए जाते थे। नवाज शरीफ जब बहैसियत वज़ीर आज़म लोगों के मसाइल सुना करते थे, उस वक्त प्राइवेट मीडिया वजूद में नहीं आया था, वरना यकीनन उनकी एक्टिविटी भी उसी तरह नशर होती जिस तरह इमरान खान की एक्टिविटी को नशर किया गया। तो एक मीडिया नुमाइंदे की ये जिम्मेदारी हुआ करती थी कि मुतल्लिका इदारे जिसके बारे में शिकायत होती थी उसके सरबरा का इंटरव्यू करें और शिकायत के बारे में सवालात करें जो अवाम ने वज़ीर आज़म से की थी, और फिर ये सवालात और जवाब नशर कर दिए जाते थे। ज़ियाउल हक पाकिस्तान में मार्शल लॉ नाफिज करने वाले 4 जर्नलों से ज़्यादा अवाम में रहने वाले हुक्मरान थे। ज़ियाउल हक बराह रास्त तो अवाम से कोई टेलीफोनिक राब्ते नहीं किया करते थे, लेकिन वो रात 11 बजे से 1 बजे तक टेलीफोन के जरिए मौसूल होने वाले पैगामात या सवालात के जवाब दिया करते थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में खुली कचहरियाँ बाकायदगी से मुनक़िद की जाती थीं, जो अवामी राब्ते का सबसे मौसर जरिया थी। डिवीजनल या ज़िले सतह पर अवामी मुंतखब नुमाइंदों के जरिए लोगों से राब्ता रखा जाता और इन खुली कचहरियों में लोगों के मसाइल सुने जाते और उन्हें हल भी किया जाता था। हमारे मुल्क के अक्सर दानिश्वर इस तरह की मुहिम को हुकूमत की तशहीरी मुहिम से ताबीर करते हैं। आखिर वज़ीर आज़म पाकिस्तान को इस एक्टिविटी की ज़रूरत क्यों पेश आई? क्या ब्यूरोक्रेट्स और अवामी नुमाइंदे अवामी मसाइल को वज़ीर आज़म के सामने सही तरीके से पेश नहीं करते, या सब अच्छा होने का यकीन दिला देते हैं और शायद वही यकीन वज़ीर आज़म अवाम से टेलीफोनिक रब्ता करके उन्हें दिला रहे हैं कि सब अच्छा है? बहरहाल अवाम ने तमाम मुतालबात, तमाम शिकायत, तमाम तहफ़्फ़ुज़ात वज़ीर आज़म के सामने रखे। वज़ीर आज़म ने उनको जवाब भी दिया। अब क्या वाकई ये एक तशहीरी मुहिम थी? इसका मकसद क्या होता है, यही जानने की कोशिश करते हैं, चूँकि माजी में भी कई हुक्मरान इस तरह की एक्टिविटी करते रहे हैं। एहसन इकबाल साहब सेक्रेटरी जनरल हैं, नून लीग के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं। एहसन इकबाल साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। आज वज़ीर आज़म इमरान खान ने बराह रास्त अवाम से गुफ्तगू की है, उनसे उनके मसाइल सुने, किन मुश्किलात से वो दो चार हैं वो सुनाए, और जवाबात की हद तक तो अवाम को उन्होंने मुतमईन करने की कोशिश की है। आप एज अपोजिशन पार्टी उनकी इस इंटेंशन को कैसे देख रहे हैं? क्या ये वाकई दुरुस्त तरीका है अवामी मसाइल को हल करने का? देखिए, अवामी मसाइल जो हैं वो PR से हल नहीं होते। इस हुकूमत का यही प्रॉब्लम है कि ये समझते हैं कि हर मसले का हल PR है, हर मसले का हल सोशल मीडिया है, हर मसले का हल तर्जुमानों का इजलास है। हुकूमत फेल इसलिए नहीं हो रही कि उसकी कम्युनिकेशन में कोई कमी है, हुकूमत फेल इसलिए हो रही है कि उसके पास डिलीवरी की ना सलाहियत है, ना डिलीवरी का कोई प्रोग्राम है, ना कोई डिलीवरी की टीम है, ना डिलीवरी का नो हाउ है। तो अगर हुकूमत चाहती है कि अवाम के मसाइल हल करे तो उसका इलाज बेहतर गवर्नेंस है, और गवर्नेंस में वो मुसलसल नाकाम भी होते जा रहे हैं और फेल भी होते जा रहे हैं, चूँकि वो इस बात को अब तकरीबन साबित कर चुके हैं कि इनके पास सलाहियत नहीं है। देखिए, आपके पास अगर सलाहियत हो और आप ना तजुर्बेकार हों तो आप सीख जाते हैं। यहाँ पर दिन ब दिन मामला बिगड़ रहा है। 2.5 साल के बाद भी हुकूमत की सलाहियत में कोई बेहतरी नज़र नहीं आती। आप अगर इंतज़ामी मशीन ही देख लीजिए, जिस तरह ये अफसरों के तबादले करते हैं, जिस तरह ये सूबों के अंदर मुदाखलत कर रहे हैं इंतज़ामी ढांचे के अंदर, उससे दिन ब दिन जो इंतज़ामी गिरफ्त है वो ख़राब हो रही है, ढीली हो रही है, लॉ एंड ऑर्डर ख़राब हो रहा है, रिश्वत का बाज़ार गर्म है। मुझे अब लोग बताते हैं कि हम जिस दफ्तर में भी जाएं वहाँ पे अफसरान या जो लोग हैं एहलकार, वो बरमला रिश्वत का तकाजा करते हैं, और वो कहते हैं कि हमने कभी ज़िंदगी में इतनी सरेआम रिश्वत नहीं देखी थी जितनी इस हुकूमत के दौर में हो गई। और ये बात हम नहीं कह रहे, ये अब खुद हुकूमत के हुक्मरान जमात के अपने MNA कहने लग गए हैं। वो अपने पार्लियामेंट्री पार्टी में इस बात का ये शिकायत कर रहे हैं कि जितनी करप्शन आज कल है इतनी कभी नहीं रही पाकिस्तान में।
تو ایسا صاحب افسران کے تبادلے کی آپ نے بات کی تو ایک سوال میرے ذہن میں آ گیا کہ افسران کے تبادلے شاید یہ انہی کے کرتے ہیں جن کو سوٹ کرتے ہیں. ہم تو بڑے عرصے سے ان سے ایک مطالبہ کر رہے ہیں کہ چیئرمین پیمرا کو، وہ ظاہر ہے آپ کے دور میں ان کو تعینات کیا گیا تھا، ان کو ہٹا دیا جائے. وہ بڑے ایک طرفہ فیصلے کر رہے ہیں ہمارے اپنے چینل بول کے خلاف، اور کوئی 1.5 ماہ سے ہم یہ مطالبہ حکومت سے بھی کر رہے ہیں. لیکن اس میں وزیر اعظم یہ کہتے ہیں ٹینیور پوسٹ ہے، میں ان کو نہیں ہٹا سکتا، حکومت بڑی بے بس ہے، جبکہ ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے وہ ان کو ہٹا بھی سکتے ہیں. تو اگر اس سلسلے میں آپ کو اظہار خیال کرنا چاہیں پھر ذرا گفتگو آگے لے کے چلتے ہیں. دیکھیے نا، حکومت کو جہاں سیاسی اپنے مفاد کا خیال ہوتا ہے وہ کسی ٹینیور کو نہیں دیکھتی. اب میں آپ کو پنجاب کی مثال دوں گا جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے. وہاں پہ تقریباً 4 عدد چیف سیکرٹری بدلے جا چکے ہیں، 5 آئی جی بدلے جا چکے ہیں. اسی طرح ڈویژنز کے اندر 6 کمشنر بدلے جا چکے ہیں. ڈسٹرکٹس کے اندر 5 ڈپٹی کمشنرز بدلے گئے ہیں. سیکرٹریز کی اگر آپ بات کریں تو ہائر ایجوکیشن، اریگیشن 8 10 سیکرٹریز بدل گئے ہیں. تو اس انداز میں تو پھر حکومت نہیں چلتی. اگر آپ یہ اپنی پسند ناپسند پہ افسروں کو لائیں گے اور ان کو یہ کہیں گے کہ ہمارے پولیٹیکل ایجنڈے پر عمل کرو، اور اگر نہیں کرو گے تو ہم تمہیں ٹرانسفر کر دیں گے، اس سے پھر ایک بہت بے یقینی پھیلتی ہے. کوئی اچھا افسر، دیانتدار، فرض شناس افسر پھر اس قسم کی نوکری کے لیے تیار نہیں ہوتا. وہ سائیڈ لائنز پہ چلے جاتے ہیں، اور پھر مینلی وہی افسر آپ کو دستیاب ہوتے ہیں کہ جو پھر جائز ناجائز کا فرق نہیں دیکھتے، اور پھر ایسی انتظامی مشین کے جو جائز ناجائز کا فرق نہ دیکھے، وہ جہاں آپ کے لیے 4 ناجائز کام کرتی ہے وہاں 50 اپنے لیے ناجائز کام کرتی ہے. تو احسن صاحب، یہ جو آج والی ایکٹیویٹی پر ہی واپس آتے ہیں، یہ عوام سے براہ راست وزیر اعظم رابطہ، چاہے وہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو، ماضی میں میاں نواز شریف صاحب بھی 1997 میں اس طرح کا ایک رابطہ کر چکے ہیں. تو یہ اس کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ یہ صرف ایک تشہیری مہم ہوتی ہے، عوام میں صرف اپنی واہ واہ کرانی ہوتی ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے عوام جو آپ کو اپنے مسائل بتائیں گے اس کو آپ فوری طور پر بیٹھ کر تو نہیں حل کر سکتے، اس کے لیے تو آپ کے عوامی نمائندے، آپ کی پوری بیوروکریسی موجود ہوتی ہے. پھر اس مخصوص ایکٹیویٹی کا کیا مقصد ہوتا ہے؟ دیکھیے نا، یہ تو مختلف ادوار میں پرائم منسٹرز کرتے رہے ہیں، اور 97 میں اس روایت کو نواز شریف صاحب نے شروع کیا تھا. اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے شہری، ان کو موقع ملتا ہے کہ وہ براہ راست چیف ایگزیکٹو تک اپنے مسائل پہنچا سکیں. لیکن وزیر اعظم کی سطح پہ آپ کس قدر لوگوں کو 1 گھنٹے میں یا 2 گھنٹے میں ان مطمئن کر پائیں گے، یا کتنوں کے مسائل حل کر پائیں گے، یہ ضرور ایک وزیر اعظم کے منصب کے لیے یا آفس کے لیے ایک براہ راست ریچ آؤٹ کی کوشش تو ہو سکتی ہے، لیکن اس سے ڈیلیوری نہیں ہوتی. یہ تب کارآمد ہے کہ جب نیچے آپ کا سسٹم ڈیلیور کر رہا ہو. لیکن اگر آپ کا سسٹم ڈس فنکشنل ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ آپ صرف 1 گھنٹے کی ٹیلی فون کال سن کے لوگوں کی مشکلات میں کمی کر دیں گے، ان کے مسائل حل کر دیں گے، تو یہ پھر خود فریبی ہے. اس طرح لوگوں کے مسائل میں کمی نہیں ہوگی. ابھی دیکھیے حکومت نے پچھلے 2 ماہ میں 5 دفعہ تیل کی قیمت بڑھا دی ہے. بالکل اسی طرح بجلی کے نرخ بڑھائے جا رہے ہیں. اب ان چیزوں سے جو مہنگائی کی لہر ملک میں ٹوٹی ہے اور آنے والے وقت میں مزید اس میں اضافہ ہوگا، اس نے لوگوں کی زندگی اجیرن کر دی ہے. میں دعوت دیتا ہوں وزیر اعظم صاحب کو کہ مجھے بتائیں کہ ایک شخص جو 25,000 مہینے کی تنخواہ لیتا ہے اور اس کے گھر میں 6 افراد ہوں، وہ کیسے گھر چلا سکتا ہے؟ عقل دنگ رہ جاتی ہے. 50,000 روپے ماہانہ آمدن پہ بھی آپ 6 افراد کا بجٹ نہیں بنا سکتے. بجلی کے بل لوگوں کے 5-5 8-8 ہزار غریب ترین لوگوں کے آ رہے ہیں. وہ بیچارے 5-8 ہزار روپیہ بجلی کا بل دینے کے بعد یہ سکت نہیں رکھتے کہ وہ اپنے بچوں کی فیسیں ادا کر سکیں یا ان کو مناسب طریقے سے خوراک دے سکیں. تو اس وقت اس حکومت کی جو معاشی تباہی ہے، اس نے ہماری سوسائٹی کا اکنامک فائبر تو تباہ کیا ہی ہے. اب سوشل فائبر ٹوٹنا شروع ہو گیا ہے. کرائمز بڑھ رہے ہیں، ڈرگز کی طرف ہم جا رہے ہیں، اور لا لیسنس ہو رہی ہے. جو اخلاقیات ہیں وہ گرنا شروع ہو گئی ہیں. تو یہ جب کسی بھی معاشرے پہ اس طرح کی اکنامک کرائسس آتی ہے جہاں پہ انفلیشن ہائی ہو، گروتھ بہت کم ہو، جسے اسٹیگفلیشن کہتے ہیں، اس کے بہت سماجی اور معاشی اثرات دور رس ہوتے ہیں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.